सरों पे है और आप सब देख चुके हैं कि पाकिस्तान के अंदर कभी साइकिल के नाम पे प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए, कभी भल्ले के नाम पे प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते रहे और पाकिस्तान के हकीकी वारिसों को, पाकिस्तान के मतवालों को और इस पाकिस्तान को तामीर और तरक्की के रास्ते पे डालने वालों को जेलों में डाला गया, उनके पीछे नेप लगा दिए गए। इनके बावजूद आज पाकिस्तान की शेरनी जनाबे मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा हमारे बीच में तशरीफ ला चुकी है। ये दरअसल वो हिम्मत है, ये दरअसल वो जुर्रत है जिसके बलबूते पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 1947 के अंदर पाकिस्तान को तख्लीक किया। और मैं आपको बतलाना चाहता हूं, कायदीन को बतलाना चाहता हूं, जब कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली के अंदर एमएसएफ के मूवमेंट चला रहे थे तो इसी गांव के मास्टर मोहम्मद खालिक मरहूम और मास्टर याकूब मरहूम उस वक्त कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह के मूवमेंट में शाना बशाना इस गांवों से रहे हैं और क़याम पाकिस्तान से कबल इस वक्त से इस गांव के अंदर, इस हल्का नंबर 1 के अंदर मुस्लिम लीग नून की जड़ें पाई जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी ये तहरीक, आज हमारी ये मूवमेंट एक सीसा पिलाई हुई दीवार के मानन, ठाटे मारती हुई समंदर के मानन आज रवा दवा है गाछे के अंदर। मैं सबसे पहले हमारे बीच में तशरीफ फरमा मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मोहतरम शाहिद खान अब्बासी साहेब, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान सेनेटर परवेज रशीद साहेब, साबिक गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान चौधरी ब्रजेश ताहिर साहेब और कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहेब और मोहतरमा मरियम औरंगजेब साहिबा और उनके साथ लाहौर से और पंजाब के मुख्तलिफ एरियों से तशरीफ लाने वाले MNAs, MLAs, आपको मैं सरजमीन हल्का नंबर 1 NA GBLA 22 में खुशामदीद कहता हूं। आज मेरी माओं ने, आज मेरी बहनों ने, आज मेरी जवानों ने इस अज़म का इरादा किया है कि पाकिस्तान के अंदर तब्दीली के नाम पे जो मुसीबत मुसल्लत की गई है, इंशाअल्लाहुल अजीज गिलगित बल्तिस्तान के माओ और बहनों ने ऐसी अजाब को मुस्तरद कर दिया है। मेरे माओ ने, मेरी बहनों ने, मेरी जवानों ने और मेरे बूढ़ों ने आज इस जलसे में तशरीफ लाकर इस अज़म का इजहार किया है कि हम इंशाअल्लाहुल अजीज वोट के ताकत से और यहाँ पे जो मुसल्लत लोटा करेंसी की बाजार गर्म किए गए हैं उन सबको हम मुस्तरद कर देंगे। मैं कायदीन मोहतरम के गोश गुजार करना चाहता हूँ कि इस हलके के अंदर भी जिस लोटे को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इज्जत दी, आज वो इक़्तिदार के नशे में हमारे पार्टी छोड़ चुके हैं। और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि हमारे कारकुनों के पास उठाने के लिए झंडे कम पड़ गए, उनके झंडे पड़े हुए हैं, उठाने वाला कोई नहीं है। एक टके के 2 सराय, एक टके के 2 सराय, एक टके के 2 नियाज़ी। और मैं आज के इस जलसे के अंदर इस चीज अमर का मैं बरमला इजहार कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह गांछे जो कि अमन और आतिशी का सरजमीन है, यहां पे मोहब्बत बांटी जाती है, यहां पे उल्फत पाए जा रहे हैं, यहां उलमाए किराम की सरजमीन है, यहां पे जेल नहीं पाए जाते, क्राइम रेट 0 है और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बढ़कर ये इल्म अदब की सरजमीन है, अमन की सरजमीन है और यहाँ भाईचारेगी की फजा है। और मैं एक और चीज आपको बतलाऊं, सबसे बड़ी जो अहले आने गांचे है वो गैरतमंद कौम है। इन्होंने 5 साल कबल भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नाम पे, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के नाम पे, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के नाम पे शेर के ऊपर ठप्पा लगाते हुए
तीन के तीन सीटें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के झोली में डाले थे। और आज भी हम बरमला कहते हैं कि इंशाअल्लाहुल अजीज एक बार फिर जबर के बावजूद, जुल्म के बावजूद, ब्लैकमेलिंग के बावजूद हमारे शेर दिल जवान, हमारे शेर दिल शेरनियां जो कि इस जलसे के अंदर मौजूद है, एक बार फिर इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को हल्का आउट ऑफ 29,000 रजिस्टर्ड वोटरों के अंदर मौजूद है। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस पूरे यूनियन काउंसिल के अंदर एक इत्तेफाक और इत्तेहाद पाया गया है। और कल तमाम अमायदीन गौड़ी जो कि इस पूरे जिले के अंदर मुस्लिम लीग नून ने तहसील का दर्जा दिया है, कल इसकी पूरी अमायदीन ने तारीख में पहली मर्तबा रिटर्न में लिख दिया है कि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट को 100% अपने वोट इंशाल्लाह इंश्योर करेंगे। और तहसील ग्वाड़ी कूरू के 95% अवाम इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ी है। और इसके बाद जिला गांछे के सबसे सेकंड जो हाईएस्ट पॉपुलेशन वाले यूनियन काउंसिल तहसील केरस गोंड के जवान, वो भी इस अज़म का इरादा कर चुके हैं कि हम एक बार फिर इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट करेंगे। और इस हलके के अंदर लोटाकेरेसी की सियासत को, नफरत की सियासत को, तासुब की सियासत को हम हमेशा के लिए दफन कर देंगे। मैं आपके और हमारे कायदीन के बीच में ज्यादा हाइल रहना नहीं चाहता हूं, क्योंकि मैं आप लोगों से हमेशा मुखातिब होता रहता हूं। हमारे 20 साल के सफर है जब हम तालिब इल्मी की दौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के झंडे उठाए। आज जब लौटे 5 साल वजारत के मजे उठाने के बाद यहां से चले गए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने देरीना कारकुनों को टिकट देकर यह साबित किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने वर्करों को भूलने वाली पार्टी नहीं है। और मैं उनका भी मशकूर हूं। इस हलके के अंदर बलगार का जो इलाका है, हमेशा मुस्लिम लीग नून के नजरियाती वर्करों का हमेशा से आमजगा रही है। वो लोग भी आज यहाँ सैकड़ों के तादाद में मौजूद हैं। वहां से मेरी माएँ ट्रेवल करके आई है, मैं उनका भी मशकूर हूं। और डगोनी खरकू के अंदर हम अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून के शेर दिल जवान इस अज़म का इरादा कर चुके हैं कि हम एक बार फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जिताएंगे। और सलिंग से लेकर थले तक अल्हम्दुलिल्लाह सारे लोग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 5 साल जो तामीर और तरक्की हाफिज हफीजुर रहमान की क़यादत में गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कर चुकी है, उनको इदराक रखते हैं। और वो एहसानमंद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के क़यादत के, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के और पूरी लीडरशिप की। उन्होंने स्कर्दो जुगलो रोड जो कि हम तसव्वुर नहीं कर सकते थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो आज तकमील के मराहिल में है। और मेरे कायद वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने इस अज़म का इजहार किया था कि ये जो जुगलो स्कर्दो रोड है, इसको इंशाअल्लाह मैं खपुलू तक पहुंचा के रहूंगा। आज मैं कायद की बेटी दुख्तरे पाकिस्तान के गोश गुजार करना चाहता हूं कि गांछे के अवाम ये देखना चाहते हैं कि इंशाअल्लाहुल अजीज जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की एक बार फिर हुकूमत बनेगी, तो इस नजरियाती जिले को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कभी भी मायूस नहीं करेगी इंशाअल्लाह। माजी में भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप सबको बताना चाहता हूं, हमने 3 सीटें जीत के इनको दिए, इन्होंने तोहफे में वापस हमें 3 सीटें दिए। टेक्नोक्रेट भी गांछे को मिली, खवातीन के निशिस्त भी हमें मिले, और इसके बाद काउंसिल के अंदर भी हमारे बंदे बैठे। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक वफादार पार्टी है, वो अपने कारकुनों को कभी भी नहीं भूलते। और मैं आप सबसे एक अहद करना चाहता हूं कि इंशाअल्लाहुल अजीज कायद अवाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को और मुहतरमा नवाज शरीफ साहिबा को हल्का नंबर 1 JBLA 22 के अवाम, मेरे जवान, मेरे बुजुर्ग, मेरी माएँ और बहनें इंशाअल्लाह आज हमारी मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा को मायूस नहीं करेंगे। क्या मैं सही कह रहा हूं? आप वोट देंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इंशाअल्लाहुल अजीज। ये अज़म हम इंशाअल्लाह 15 नवंबर को तमाम पोलिंग स्टेशन के बक्सों के अंदर से
مسلم لیگ نون کے نشان شیر کے اوپر ٹھپوں کی صورت میں ہم لیں گے، اور انشاءاللہ العزیز میاں محمد نواز شریف کے لیے یہ سیٹ ہم تحفے میں پیش کریں گے۔ میں آپ سب کا مشکور ہوں، حلقہ نمبر 1 کے عوام کا، اسکردو سے تشریف لانے والے ہمارے قائدین جناب حاجی اکبر تابان صاحب، اشرف صدا صاحب، ڈویژنل پریزیڈنٹ وزیر اخلاق صاحب، اور عبد الرحمن صاحب ڈویژنل ڈپٹی سیکرٹری جنرل، سلطان علی خان صاحب، اور ہمارے پارٹی کے جو سیکرٹری جنرل ہیں ایڈوکیٹ محمد علی بھائی بھی تشریف لا چکے ہیں۔ میں تمام قائدین کو، تمام کارکنان کو تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میری خصوصاً ماؤں بہنوں کو کہ آپ لوگ مریم بی بی کے محبت میں گھروں سے نکل پڑی، یہ ہمارے لیے سب سے خوشائن بات ہے، اور میں بہت زیادہ ہمت محسوس کر رہا ہوں جب میری مائیں اور میری بہنیں اپنی شیرینی کی استقبال کے لیے گھروں سے نکل چکی ہے، تو انشاءاللہ العزیز یہ سب 15 نومبر کو اس سردی کے اندر بھی اپنے گھروں سے نکلیں گے، تاکہ ہم اپنے ووٹ کو، اپنے ٹھپے کو شیر کے اوپر لگا کر محترمہ کی آمد کو یادگار بنا سکیں۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔ بہت شکریہ۔ مرد مومن، مرد حق، ٹھپے پہ ٹھپا، ٹھپے پہ ٹھپا، اے خاک نشینو اٹھ بیٹھو، اے خاک نشینو اٹھ بیٹھو، وہ وقت قریب آ پہنچا ہے جب تخت گرائے جائیں گے، جب تاج اٹھالے جائیں گے۔ اب ٹوٹ گریں گی زنجیریں، اب ٹوٹ گریں گی زنجیریں، اب زندانوں کی خیر نہیں، جو دریا جوم کے اٹھے ہیں اب تنکوں سے نہ ٹالے جائیں گے۔ اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں۔ اشرف صدا کہتے ہیں جی مجھے، آپ سب اس سردی میں موجود ہیں یہاں پر، لیکن جو مہمان جس تکلیف سے گزر کے آپ کے درمیان آئے ہیں، اس لیول کا مجھے جوش اور جذبے میں کوئی کمی نظر آ رہی ہے، تو آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ چند نعرے میں زوردار لگاؤں گا سیاچن کی اس وادی سے۔ یہ پوری دنیا تک قائد محترم میاں محمد نواز شریف جو علیل ہے اس وقت لندن میں، ان تک آپ کی آواز جانی چاہیے، ہاتھ اٹھا کے تالیوں کے ساتھ۔ کیا آپ جواب دو گے؟ تیری آواز میری آواز، ہاتھ اٹھائیں، سب اٹھائیں۔ تیری آواز میری آواز، تیری آواز میری آواز، تیری آواز میری آواز۔ اب میں کہوں گا وزیر اعظم، آپ لوگوں نے کہنا ہے نواز شریف، زور کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، ولولے کے ساتھ۔ وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، گو عمران گو، گو عمران گو، گو نیازی گو، 1 روپے کے 2 نیازی، 1 روپے کے 2 نیازی۔ قدم بڑھاؤ نواز شریف، قدم بڑھاؤ نواز شریف۔ پاکستان، پاکستان۔ بہت شکریہ۔ دعوت خطاب دیتا ہوں جناب حاجی اکبر تابان صاحب، سابق سینئر وزیر گلگت بلتستان و صدر مسلم لیگ نون ضلع اسکردو، کہ آپ آئیں اور خطاب فرمائیں۔ جناب حاجی اکبر تابان صاحب، جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ نون گلگت بلتستان۔ معذرت۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، توکلت علی الحی الذی لا يموت، والحمد للہ الذی لم يتخذ صاحبة ولا ولدا،
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اما بعد، محترمہ مریم نواز صاحبہ، نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون، آپ کو اہل بلتستان بالعموم، اہل گنشے اور غواڑی کے اور کورو اور کرس کے عوام بالخصوص خوش آمدید کہتے ہیں. اس کے بعد محترم جناب شاہد خاقان عباسی صاحب، سابق وزیر اعظم پاکستان، آپ کو بھی دل کی اتحاد گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. جناب برجیس طاہر صاحب، سابق گورنر جی بی، وفاقی وزیر امور کشمیر جی بی، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. جناب کیپٹن ریٹائر صفدر صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور محترم جناب سینیٹر پرویز رشید صاحب، آپ سب کو دل کے عطا گہرائیوں سے ہم سب کی جانب سے، علماء کرام کی جانب سے خوش آمدید. جو ان کے ساتھ تشریف لائے ایم این اے، ایم پی ایز اور سینیٹر صاحبان، یقیناً یہ وقت ایسا کہ ہم آپ کی خدمت شاید کر سکے یا نہ کر سکے، ایک تو ڈیوریشن بڑا شارٹ ہے. بہرحال مجھے صرف علاقے کی نمائندگی کرنی ہے، حکم ہوا تو حاضر ہوا ہوں، لیکن ہم نے سننا شاہد صاحب کو اور جناب مریم صاحبہ کو. میں نے جو سرنامہ کلام الہی پیش کی، اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں نہیں کوئی طاقت سوائے خدا کی ذات کے. تمام طاقتیں اس کے آگے سر نگون ہے، اور وہ ایسا اول ہے، اس کی صفت ممکن تعریف ممکن نہیں. وہ ہر شے کے فنا کے بعد بھی باقی رہنے والی شے. میں اس لیے آپ کو یہ عرض کرتا ہوں کہ پیپل پارٹی کہتا ہے کہ ہم عوام طاقت کا سرچشمہ ہے. ہم کہتے ہیں نہیں، طاقت کا سرچشمہ صرف خدا کی ذات ہے. یہ دیکھ لیجئے، کبھی اپنا موٹو نہ بنانا اس کو، کبھی نہ کہنا عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، بالکل نہیں ہے. عوام تعاون کر سکتی ہے، تائید کر سکتی ہے، حق رائے دہی کر سکتی ہے، طاقت صرف خدا کے پاس ہے. میں یہ عرض کروں، مجھے بھی کم و بیش 50 سال ہو گئے نعرہ سنتے سنتے، ان کا حال بھی دیکھا. کیونکہ آدمی کہتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ ہے، اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے وَمَكَرُوا مَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. انہوں نے اپنی چال چلی، اپنا تدبیر کیا، اور اللہ نے اپنا تدبیر کیا. یقیناً اللہ بہتر تدبیر کرنے والا ہے. جناب، آپ پنڈال میں تشریف رکھتے ہیں، رضا الحق مدنی صاحب کے ووٹرز ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے ووٹر ہیں. ہم نے بھی کہ تھوڑی سعی کی کافی، چونکہ یہاں پر 4 مسالک کے لوگ رہتے ہیں، اہل حدیث، اہل تسنن، اہل تشیع، اہل نوربخشی. یہ بڑا پیارا گلدستہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فضل کیا ہوا ہے. یہ تصوف کا علاقہ ہے، اس لیے کہ یہاں باہمی رواداری، بھائی چارہ، خانقاہ معلّہ، آستانے اور بڑے بڑے یہاں پر دستگاہیں ہیں. اس لیے یہاں پر کبھی بھی کسی لسانی یا کوئی مسئلے کی فساد تو دور کے بعد جھگڑے تک بھی نہیں ہوتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے 5 سالہ ٹینیور میں، بالخصوص گلگت بلتستان میں 2004 سے 2012 تک 900 لاشیں گلگت میں گری. جب ہمیں اقتدار ملا، آپ دیکھیں کسی کو خراش تک نہیں لگا. کیا یہ امن ترقی نہیں ہے؟ اس لیے کہ ہم لوگوں نے کوشش کی، قائد محترم نے خزانے کے دروازے کھول دیا ہمارے لیے. اور دیکھیں گنشے میں ایک بھی سسپینشن برج نہیں تھا. آج گنشے میں صرف 50، 53، 54، 55، 58 کروڑ کے 7 برجز یہاں پر ہیں. میں اتنا عرض کروں،
ہماری ماؤں بہنوں سے، ہمارے بزرگوں نوجوانوں سے، اس کو آپ سستی نہ کریں اس میں ووٹ کے معاملے میں، حق رائے دہی میں. ہاں ایک بات ضرور ہے، چاہے مسلم لیگ نون کا آدمی ہو، اگر بد کردار ہو اس کو ووٹ دینا شرعاً حرام ہے. کردار کو رکھیں، کردار کو آپ اپنا ایجنڈا بنائیں، کردار کو ووٹ دیں، اس پارٹی کو ووٹ دیں جس نے ڈیلیور کیا ہو. اس لیے باقیوں کو ہم نے آزمایا ہے، اور فارسی میں کہتے ہیں آزمودن جہل است. آزمائے ہوئے کو آزمانا جہالت ہے. دوبارہ جہالت میں نہ پڑے. وہ ہمارے چھوٹے بچوں کا کیا قصور ہے؟ ان کے لیے تعلیم چاہیے، نوجوانوں کو روزگار چاہیے. نوکریاں بکتی تھی، ان کی سیل لگی ہوئی تھی. ہم نے کڑوی گونڈ پی لی، میرٹ کو بحال کر دیا. ایک گاؤں سے میں اس مثال پیش کرتا ہوں، روندو کے ایک گاؤں سے 41 جوانوں کے تھا پولیس میں، 31 ایک گاؤں سے سلیکٹ ہو گیا میرٹ پہ. یہ ساری چیزیں صحابتیں برداشت کیا صرف میرٹ کی بحالی کے لیے. انشاءاللہ العزیز میں نے مریم صاحبہ کو صبح بھی جلسے میں ریکویسٹ کی ہے، یہ ہماری عرض ہے. اب ہم زیادہ دیر متحمل نہیں ہے. ہمارے بچے جوان پی ایچ ڈیز ہیں، ایم فلز ہیں، ماسٹرز ہیں. اور یہاں پر بتا دوں ایٹ لیسٹ کم از کم 40 لوگ ہمارے امریکہ اور لندن میں پڑھتے ہیں فارن سکالرشپ پہ شہباز شریف کے اسکیم میں. ہمارا یہاں لٹریسی ریٹ 85% ہے بلتستان کا، ہنزا کا 93% ہے. ہم کسی بھی قوموں سے پڑھے لکھے قوم ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح کے تدفین کرنے والے بلتی تھے، نماز جنازہ پڑھنے والے بلتی تھے، ان کے نوکر بھی بلتی تھے، ان کے خادم بھی بلتی تھے، ان کو محبت کرنے والے بلتی تھے. اور ہمارے لیے قائد اعظم نے ایک الگ سے جگہ کراچی میں دیا. ہماری محبتوں کے عوض ہم سچے پاکستانی ہیں. آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا انشاءاللہ اس الیکشن میں ہوگا، روزگار روزگار اور روزگار. میں نے دن میں ہی بتا دیا، ہمیں 5-6 ہزار نوکریاں دیا جائے جو آپ کے لیے بہت ہی آسان انشاءاللہ. جب بھی ہماری حکومت ہوگی میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیں 5-6 ہزار نوکریاں دیں، ہمارے نوجوان اس پہ کھپ جائیں گے. زیادہ میں آپ لوگوں کے درمیان حائل رہنا نہیں چاہتا ہوں. قائد محترم جناب شاہد حقان عباسی صاحب بھی تشریف لائیں گے، اور باقی محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ آپ کو مفصل و مدلل جواب دیں گی. اس امید کے ساتھ میں ان پارٹیوں کو یہ کہوں گا جنہوں نے حکومت کیا. میر کا بڑا ایک خوبصورت شعر ہے. کسی نے کہا آج کل میر نظر نہیں آتا، تو یہ فرمایا ہوگا کسی دیوار کے سائے کے تلے میر، ہوگا کسی دیوار کے سائے کے تلے میر. کیا کام محبت سے آرام طلب کا؟ سیاست آپ کے بس کی بات نہیں ہے، یہ عبادت ہے، خدمت ہے. خدمت انشاءاللہ مسلم لیگ نون ہی کرے گی، جو ڈیلیور کرے گی. یہ ڈیولپمنٹ اورینٹڈ پارٹی ہے. پاکستان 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 مسلم لیگ نون، قائد محترم نواز شریف، جناب مریم نواز شریف صاحبہ، گلگت بلتستان. تھینک یو ویری مچ. ہمارے خوابوں کا منظر بدلنے والا ہے، ہمارے خوابوں کا منظر بدلنے والا ہے. چراغوں کو رہنے دو، سورج نکلنے والا ہے. اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں جناب اشرف صدا صاحب، چیئرمین سٹینڈنگ کمیٹی شیر بلتستان، نواز شریف کا نڈر سپاہی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دامن وقت میں کمی ہے، میں زیادہ لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا. محترمہ تشریف رکھتی ہیں، انہوں نے بھی بڑا پرمغز خطاب فرمانا ہے. میں صرف یہ کہوں گا کہ جس نواز شریف نے ایک پیرالائز کراچی کو، ایک ہاسٹیج کراچی کو، یرغمال کراچی کو، جس کو ایک شخص لندن میں بیٹھ کے چوک کرتا تھا، اس کی رونقیں بحال کی. اگر وہ غدار ہے تو اشرف صدا بھی غدار ہے. جس ملک کو دہشت گردوں نے امام بارگاہوں کو، مساجد کو، مارکیٹوں کو، دکانوں کو، سیکورٹی اداروں کے مقامات کو
निशाना बनाकर इस मुल्क को तबाही के दहाने पर पहुंचाया था, उस मुल्क को नवाज शरीफ ने प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान बिल नेशनल असेंबली से मंजूर करवा के ज़रबे अज़ब और रद्दुल फसाद के जरिए एक पुरअमन मुल्क बनाया। अगर वो नवाज शरीफ गद्दार था तो हम भी गद्दार हैं, हमारा नाम भी गद्दारों की सफों में लिखा जाए। 18 घंटों की लोड शेडिंग पाकिस्तान के अंदर 5 साल में 12,000 मेगावाट बिजली सिस्टम के अंदर लाके पाकिस्तान की रौनकें बहाल की। अगर वो नवाज शरीफ गद्दार था तो मैं भी गद्दार हूं, आप भी गद्दार हैं। वो मुल्क जो डिफॉल्ट करने वाला था, जो एक फेलियर स्टेट होने के करीब था 2013 से पहले, दुनिया का कोई मुल्क पाकिस्तान के अंदर 10 रुपए की इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं था। सीपेक जैसा गेम चेंजर मंसूबा $60 बिलियन के साथ लाके मुल्क की इकोनॉमी को खड़ा किया और दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें सीपेक का हिस्सा बनने के लिए पाकिस्तान के सामने दरखास्त पेश करने लगे। अगर वो नवाज शरीफ गद्दार है तो खुदा की कसम अशरफ सदात भी गद्दार है। जब हिंदुस्तान ने एटमी धमाके किए और पाकिस्तान की पोजीशन वो हो गई कि दो धारी तलवार के ऊपर पाकिस्तान था, तो पाकिस्तान के हिंदुस्तान के 5 एटमी धमाकों के जवाब में मेरे कायद ने, आपके कायद ने दुनिया की हर धमकी को, हर ऑफर को ठुकरा कर 6 एटमी धमाके करके हिंदुस्तान समेत पूरी दुनिया को बता दिया कि ये 71 का पाकिस्तान नहीं है। अब पाकिस्तान की सलामती, बका और इस्तेहकाम नाकाबिले तस्खीर है। वो नवाज शरीफ गद्दार है तो हम भी गद्दार है। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ इजाजत चाहूंगा। नए दौर के नए ख्वाब हैं, नए मौसमों के ये गुलाब हैं, ये मोहब्बतों के चिराग हैं, इन्हें नफरतों की हवा न दो। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अब मैं जनाब शेर गांचे सुल्तान अली खान साहब से मुल्तमिस हूँ कि आप मुख्तसरन हाजरीन से मुखातिब हों। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, खाकान अब्बासी साहिब, परवेज रशीद साहिब, कैप्टन सफदर साहिब और हमारे पहले जीबी के दरीना साथी बिरजीस ताहिर साहिब, साथ ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शेरनी मरियम औरंगजेब साहिबा और दीगर आए हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायदीन, अस्सलाम वालेकुम। और मैं ये सलाम जिला गांचे के अवाम की तरफ से पेश कर रहा हूं जो सियाचन के दामन में बसते हैं, जिन्होंने तारीखी एतबार से जिला गांचे को आजकल मिनी रायविन बनाया हुआ है कि नहीं? शाबाश। लिहाजा हमारे दिलों में कायदे मोहतरम नवाज शरीफ और उनकी जमात हमारे दिलों में बसते हैं। इसी तरह मुझे तारीखी तौर पता है जब कायदे मोहतरम नाहल करके रायविन में बैठे हुए थे, सुबह शाम पेशियां भुगत रहे थे, कुलसूम नवाज साहिबा बीमार थी। उस वक़्त हम काउंसिल के मेंबरान, गिलगित बल्तिस्तान के काबीना के अरकान, जीबी के कायदे मोहतरम हफीजुर रहमान साहब,
जाती उम्रा में मुलाकात के लिए गए तो हाफिज रहमान साहब ने ब्रीफिंग दी कि कायदे मोहतरम आपकी विजनरी सोच और इनकलाबी इक़दाम के तहत गिलगित बल्तिस्तान तामीर व तरक्की के नया दौर को छू रहा है। उस वक़्त कायदे मोहतरम के दिल में गमछे बसा हुआ था, खपलू बसा हुआ था। पूछते हैं कि गिलगित करदो रोड खपलू जा रहा है कि नहीं जा रहा है। लिहाजा मैं हैरान हुआ तो कि ये एक गिलगित के बारे में नहीं, स्कर्दू के बारे में नहीं, जमीर के बारे में नहीं, जिला गांचे के बारे में पूछते थे, सियासत के दामन के बाशियों के बारे में पूछते थे। टाइम नहीं है, स्टेट सेक्रेटरी साहब को चाहिए टाइम सही तरह मैनेज करें, ये नहीं होता। तो थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। अभी मगरिब का नमाज करीब है तो मैं स्टेज छोड़ता हूँ, बहुत मेहरबानी। हल्का नंबर 2 से जनाब गुलाम हुसैन एडवोकेट साहब और जनाब हल्का नंबर 3 से मंजूर हुसैन साहब के खिताबात थे, वो टाइम की वजह कमी की वजह से हमें स्किप करने पड़े। अब मैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी की नज़र में चंद अशार पेश करना चाहता हूँ। मैं भी खाइफ नहीं तख्तदार से, मैं भी शाहिद खाकान अब्बासी हूँ, कह दो नेब न्याजी से। मैं भी शाहिद खाकान अब्बासी हूँ, कह दो नेब न्याजी से। क्यों डराते हो जिंदान की दीवार से, जुल्म की बात को, जहल की रात को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तशरीफ लाते हैं मर्द हुर मर्द जर्री, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा, जनाब अकबर ताबान साहब, जनाब रज़ाउल हक मदनी साहब, जनाब गुलाम हुसैन साहब, मोहतरम मंजूर साहिब, जनाब सुल्तान अली खान साहब, अशरफ सरार साहब, जनाब बिरजीस ताहिर साहब, परवेज़ रशीद साहब, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। जनाब रज़ाउल हक मदनी साहब, मैं आपको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। 15 नवंबर को सिर्फ एक इलेक्शन का रिजल्ट आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके के अवाम के दिलों में आप बसते हैं और उसकी दलील, मैं खुद पहाड़ों का रहने वाला हूँ, उसकी दलील मेरी ये बहनें और बेटियां हैं जो आज सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। ये आपकी फतह है, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की फतह है। ये दूर दराज इलाके हैं, दूर दराज गांव हैं, लेकिन आज जिस बड़ी तादाद में आप हजरात यहाँ तशरीफ लाए हैं, जिस मोहब्बत से आप यहाँ आए हैं, मरियम नवाज साहिबा को से मिलने आए हैं, मुस्लिम लीग नून के लिए आए हैं, नवाज शरीफ के लिए आए हैं, इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि 15 तारीख को फतह सिर्फ रज़ाउल हक मदनी की नहीं होगी, वो फतह इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की होगी, वो फतह नवाज शरीफ की होगी और वो फतह आपकी होगी। फतह आपकी इसलिए होगी कि मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसने हमेशा पाकिस्तान की खिदमत भी की, गिलगित बल्तिस्तान की खिदमत भी की। आप हज़रात की कुर्बानियां किसी से पोशीदा नहीं है। मैं ये बात जानता हूँ कि जो लोग आज से 40 साल पहले सियाचिन के महाज पर कुर्बानियां दे रहे थे, आज उनके पोते, उनके बेटे नहीं, उनके पोते उस महाज पर कुर्बानियां दे रहे हैं। आज आपका कौन सा गांव है जिसमें एक झंडा, जिसके कब्रिस्तान में एक झंडा, 2 झंडे, 3 झंडे, उससे ज्यादा नहीं है। ये शोहदा और गाजियों की सरजमीन है। आप हक को पहचानते हैं। आज पाकिस्तान में
गिलगित बल्तिस्तान में हक की आवाज जो है वो नवाज शरीफ की आवाज है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की आवाज है। आज आप हक के साथ हैं। ये बताने की जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने क्या काम किए या नहीं किए। आप पाकिस्तान के किसी खित्ते में जाएं, तरक्की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने दी और नवाज शरीफ ने दी। यहां भी जो मसाइल हैं उनको हल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ ही करेगा। लेकिन हमने असूलों की सियासत पर कायम रहकर, हमने हक की आवाज के साथ रहकर, हमने वफादारी की सियासत के साथ, जुर्रत की सियासत के साथ अपनी मंजिल हासिल करनी है। आज गिलगित बल्तिस्तान के सूबे की बात होती है। आप यकीन रखें कि ये सूबा भी इंशाल्लाह आपको आपकी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही देगी। बातें करने वाले आपको बहुत मिलेंगे, काम करने वाली सिर्फ एक जमात है, एक क़यादत है और उसका नाम मोहम्मद नवाज शरीफ है। तो आप हजरात का बहुत शुक्रिया, आपके जज्बात का मशकूर हूँ। और मैं खास तौर पर जो मेरी बहनें और बेटियां यहाँ आई हैं, आपके जज्बात को देखकर, आप सब हजरात की मोहब्बत को देखकर मुझे पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह सियासत की फतह, असूल की फतह इंशाअल्लाह रज़ाउल हक मदनी की होगी, इनके साथियों की होगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की होगी और इंशाअल्लाह आपकी होगी। मेरे साथ दो नारे लगा ले, पाकिस्तान, जरा जोर से, पाकिस्तान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मोहम्मद नवाज शरीफ। तस्लीम की रात अंधेरी है, आलाम की गुम्मन गहरी है। तेरे तन जख्मों से चूर बहुत, तेरे दिल गम से रंजूर बहुत। सर रख देंगे हर पत्थर पर, दिल रख देंगे हर डाली पर। हम आंच न आने देंगे कभी इस खाक की खुश इकबाली पर। तशरीफ लाते हैं आप सबके नारों के गूंज में दफ्तर पाकिस्तान, दफ्तर कायद पाकिस्तान, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा। देखा देखा कौन आया, मेरी आवाज, मेरी आवाज। लगाओ लगाओ। तेरी आवाज मेरी आवाज, तेरी आवाज मेरी आवाज, तेरी आवाज मेरी आवाज, तेरी आवाज मेरी आवाज।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. نی گھانچے امو اشوں کاکو نا نواز شریف نانی جونا سلام. گھانچے کے شیروں دلیروں بہنوں بیٹیوں بھائیوں بزرگوں آپ کو نواز شریف اور مریم نواز کا سلام. دل سے آپ کی محبتوں کا آپ کی شفقتوں کا مریم نواز شریف دل سے احترام کرتی ہے, دل سے آپ کو اس کا شکریہ بولتی ہے. بہت بہت شکریہ. بھائی گھانچے کے بھائیوں بہت جذبہ ہے آپ لوگوں میں, بہت جذبہ. آپ کے جذبے کو سلام. اور یہ جو میری خواتین اتنی بڑی تعداد میں نکلی ہوئی ہیں, بھائی میری بہنیں مائیں اور چھوٹی بچیاں بٹیاں, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خوش رہو سلامت رہو. جس طرح آج جلسے کے لیے آئے ہو نا, اسی طرح ووٹ ڈالنے بھی جانا اور شیر پہ مہر لگانی ہے انشاءاللہ تعالی. اور مجھے نہیں پتا تھا کہ گھانچے میں تیری آواز میری آواز کا نعرہ یہاں گھانچے میں بھی پہنچ گیا ہے. تو میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں, گھانچے کے میرے غیور عوام, میں آپ سے دل سے وعدہ کرتی ہوں کہ جس طرح نواز شریف نے آپ کی خدمت کر کے آپ سے محبت کا ایک لازوال رشتہ قائم کر لیا ہے, اسی طرح آپ کی بیٹی آپ کی بہن انشاءاللہ تعالی گلگت بلتستان سے اپنے رشتے کو ٹوٹنے نہیں دے گی انشاءاللہ. آپ کے حق کے لیے میں لڑوں گی, آپ کی غربت کے لیے آواز اٹھاؤں گی, آپ کی تعلیم کے لیے لڑوں گی, آپ کی صحت کے لیے لڑوں گی, اور انشاءاللہ آپ کے حق کے لیے لڑوں گی. یہ مریم نواز کا آپ سب سے وعدہ ہے انشاءاللہ تعالی. کیونکہ میں یہ جانتی ہوں کہ جب گلگت بلتستان کا سر اونچا رہتا ہے, جب گلگت بلتستان کا سر فخر سے بلند ہوتا ہے, تو پاکستان کا سر فخر سے بلند ہوتا ہے. اور گلگت بلتستان کے بغیر پاکستان کی حالت اس جسم کی ہے جس کے اندر خون نہیں ہے. زندہ باد گلگت بلتستان کے لوگوں, زندہ باد. اور جو لوٹے ہیں نا, لوٹے جو تھوڑا سا بھی دباؤ برداشت نہیں کر سکتے, تو میرے گھانچے کے بھائیوں بہنوں یاد رکھنا کہ جو آپ کا نمائندہ آپ کے ووٹ کو بیچ کر جب تھوڑا سا دباؤ کا وہ سامنا نہیں کر سکتا, تو آپ کی خدمت کیا کرے گا وہ. جو لوٹے ہیں نا, ان کو ہمیشہ کے لیے اس دریا میں بہا دو, ووٹ مت دینا لوٹوں کو. اور یاد رکھنا کہ یہ اب اللہ تعالیٰ نے آپ کو رضا الحق مدنی جیسی نوجوان قیادت سے نوازا ہے, تو جوک در جوک میرے بھائیوں بہنوں لوگ اپنے پولنگ سٹیشنز پہ جانا اور شیر کے اوپر ٹھپا لگا کے آنا انشاءاللہ تعالیٰ. اور ابھی پچھلے دنوں آپ کے پاس سے ایک گیدڑ آیا تھا جو آپ کو گلگت بلتستان کے صوبے کا جھانسا دے کر چلا گیا, اور اس کو توفیق نہیں ہوئی کہ عوام کے اندر بیٹھ کر عوام سے خطاب کرتا, ایک چند انویٹیشن سے بلائے ہوئے لوگوں سے, کیونکہ ڈرتا ہے نا, عوام میں جا نہیں سکتا. تو وہ کہتے ہیں نا کہ گلگت بلتستان میں ہمیشہ جب الیکشن ہوتا ہے تو وہ حکومت وقت کے ساتھ جاتے ہیں. کیا گھانچے کے میرے بہن بھائیوں, گلگت بلتستان کے عوام یہ نہیں جانتے, یہ تو بہت پڑھی لکھی عوام ہے, اور
मुझे बहुत खुशी हुई है देखकर कि शेर और शायरी से भी आप लोगों को बड़ा शगफ है, और आप लोग ना सिर्फ शेर और शायरी सुनते हो बल्कि बहुत उसको अप्रिशिएट भी करते हो। तो मैं ये जानती हूँ कि आप लोग इतने समझदार लोग हो कि आप इतनी सी बात नहीं समझ सकते कि एक मद्दारी जिसकी अपनी हुकूमत की टांगे अब कांप रही हैं, वो इलेक्शन से 4-5 दिन पहले आकर आपको एक फरेब देकर चला जाता है। तो क्या गिलगित बल्तिस्तान के अवाम नहीं जानते कि नवाज शरीफ ने 3 साल उसने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के ऊपर काम किया। किसी गीदड़ के ऐलान करने से ये बात नहीं बनेगी। अब इंशाल्लाह उस पे काम भी नवाज शरीफ ने किया, और आप लोग देखेंगे, दुनिया देखेगी कि इंशाल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान को सूबा भी इंशाल्लाह नवाज शरीफ बनाएगा। और मुझे पता है कि नवाज शरीफ ने अपने इस दौरे हुकूमत में जितना गिलगित बल्तिस्तान की खिदमत की, शायद उसकी मिसाल पाकिस्तान के 72 सालों में नहीं मिलती। उसने 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर और ये इस किस्म के वादे नहीं किए। उसने जो वादा किया वो पूरा किया। और गिलगित बल्तिस्तान के और घांचे के मेरे भाइयों बहनों, मुझे हाथ उठा के बताओ, क्या आप लोग नवाज शरीफ की खिदमत की गवाही देते हो? तो फिर शेर पर ठप्पा लगाना, क्योंकि वो शेर पर ठप्पा नहीं है, वो नवाज शरीफ की खिदमत पे मोहर होगी, और वो आपकी तालीम पे मोहर होगी, वो आपकी सेहत पे मोहर होगी, वो आपकी पढ़ाई पे मोहर होगी, आपकी सड़कों पर मोहर होगी, और आपकी भलाई पर मोहर होगी। तो मेरे भाई जो रजाउल हक मदनी साहब हैं, इनको कामयाब कराना। और मैं ये एक और बात करना चाहती हूँ कि वो वोट चोर ने आकर यहाँ जो ऐलान किया, उसके ऐलान की अब कोई हैसियत नहीं है। उसका ख्याल है कि नवाज शरीफ के बाकी मंसूबों पर जाकर, वो जब नवाज शरीफ के लगाए हुए मंसूबों का जाके जब इफ्तिताह करता है, तो उसका ख्याल ये है कि जिस गिलगित बल्तिस्तान के सूबे पर नवाज शरीफ ने काम किया था, वो उसके ऊपर भी जाके अपनी मोहर लगा लेगा। तो मैं वो याद रखे, सिलेक्टेड, ये याद रखो कि घांचे के अवाम बहुत समझदार हैं, सोच समझ के फैसला करने वाले हैं। और घांचे के मेरे बहन भाइयों, वोट चोर गिद्दे जो है ना, वोट चोर, वो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर मंडला रही हैं। जब उनको पता होता है कि नवाज शरीफ जीत रहा है, जहां जहां उनको मुस्लिम लीग नून की फतह नजर आ रही होती है, जहां जहां उनको अवाम की फतह नजर आ रही होती है, तो वहां वो फिर उनका प्लान कामयाब नहीं होता नजर आता, तो वहां धांधली करते हैं। हमारे 9 उम्मीदवारों को तोड़ के ले गए हैं, लेकिन उम्मीदवारों को तुम तोड़ सकते हो, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को ना खरीद सकते हो ना तोड़ सकते हो। और गिलगित बल्तिस्तान के मेरे भाइयों बहनों, घांचे के मेरे भाइयों बहनों, अब इलेक्शन करीब है। अपनी खिदमत के लिए मुस्लिम लीग नून को वोट देना। अगर घांचे के अवाम के ऊपर और गिलगित बल्तिस्तान के शेरों के ऊपर अगर एक गीदड़ क़यादत आ गई, तो आप लोग अपना मुकदमा हार जाओगे, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के और घांचे के शेरों की क़यादत सिर्फ एक शेर ही कर सकता है। और उस शेर का क्या नाम है? उस शेर का नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ, जिसने पाकिस्तान से लोड शेडिंग के अंधेरों को खत्म किया ना, जिसने नवाज शरीफ ने दहशत गर्दी के जो जगह जगह बॉम्ब धमाके होते थे, उससे पाकिस्तान को अल्लाह ताला के फजल से निजात दिलाई थी ना,
جس نے پاکستان سے مہنگائی ختم کی تھی نا. آج مجھے اندازہ ہے میرے جو گھانچے کی یہ بہنیں مائیں کھڑی ہیں, مجھے اندازہ ہے کہ آج آپ کے گھروں میں اندھیرا ہے. مجھے پتہ ہے کہ مہنگائی نے ہر گھر کا نظام تباہ کر کے رکھ دیا ہے. مجھے پتہ ہے کہ آپ کو بجلی اور گیس تو مل نہیں رہی, لیکن بجلی اور گیس کے بہت بڑے بڑے بل آپ کو آ رہے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ آپ کو تعلیم کی, صحت کی سہولتیں میسر نہیں ہیں. تو میرے بھائیوں بہنوں, شیر کو ووٹ دینا, کیونکہ آپ سب شیروں کی طرح بہادر ہو, دلیر ہو, تو آپ کی قیادت بھی ایک شیر کو کرنی چاہیے. تو شیر کے اوپر ٹھپا لگانا اور گیدڑوں کے آگے جھکنا نہیں ہے, ووٹ چوروں کے آگے جھکنا نہیں ہے. اور نہ صرف یہ کہ ووٹ چوروں کے آگے جھکنا نہیں ہے, اپنے ووٹ پہ پہرا بھی دینا ہے. دو گے نا؟ تو الیکشن والے دن اپنے گھروں سے نکلنا, میری بہنیں, بیٹیاں, مائیں, بیٹے, بزرگ, بھائی, سب اپنے گھروں سے نکلنا اور شیر پہ مہر لگانا, اور باقی سب کو بھی اپنے محلے داروں کو, دوستوں کو, رشتہ داروں کو لے کر نکلنا. شیر پہ مہر لگانا, نواز شریف پہ مہر لگانا, ووٹ چوروں کو تاریخی ناکامی سے دوچار کرنا. اور صرف یہ نہیں کرنا, ذرا ہاتھ اٹھاؤ اور میرے سے وعدہ کرو کہ اپنے ووٹ کی حفاظت بھی کرو گے, کسی کو اپنا ووٹ چوری نہیں کرنے دو گے, اپنے حق کو, اپنے ووٹ کو بوٹوں کے نیچے روندنے کی اجازت نہیں دو گے. نہیں دو گے نا؟ تو یہ جو ہمارے غلام حسین ایڈوکیٹ صاحب ہیں, پی ایم ایل این کے مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار ہیں, منظور حسین صاحب ہیں جی بی اے 24 حلقہ 3 کے, تو میں آپ سب سے یہ درخواست کرتی ہوں کہ سب شیروں کو کامیاب بنانا اور ایک دفعہ پھر پوری دنیا کو بتا دینا کہ گلگت بلتستان میں شیر بستے ہیں اور شیر ہی ان کی قیادت کرے گا انشاءاللہ. اور آخر میں, کیونکہ یہ شہداء کی سرزمین ہے اور یہاں پر چپے پہ شہداء کی, بہادروں کی قبریں ہیں, اور یہ آس پاس جو سیاچن کا علاقہ ہے, میرا دل کرتا ہے کہ ہم سب کا سلام سیاچن پہ کھڑے ان فوجیوں کو جو دن رات اپنی جانیں بھی قربان کرتے ہیں, اپنے خاندانوں کو چھوڑ کے آتے ہیں, ان سب کو ہمارا سلام اور ہمارا خراج عقیدت پہنچے. سیاچن کے میرے فوجیوں, میرے بھائیوں, میرے سپاہیوں, آپ سب کو گھانچے کے عوام اور مریم نواز شریف کا سلام پہنچے. اور یہ بات یاد رکھنا میرے سیاچن کے فوجیوں, بھائیوں, کہ آپ لوگ نہ صرف ہماری حفاظت کرتے ہو بلکہ مریم نواز جیسی ماؤں, بہنوں, بیٹیوں کے سروں کا آنچل بھی ہو. تو ہم سب آپ کے لیے دعا کرتے ہیں, آپ کی حفاظت کے لیے دعا کرتے ہیں, اور گلگت بلتستان کے شہید دلیروں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. میرے گھانچے کے بہن بھائیوں, آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. نواز شریف زندہ باد, گھانچے کے عوام زندہ باد, گلگت بلتستان زندہ باد, اور پاکستان پائندہ باد. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. تمام شرکائے جلسے سے گزارش ہے کہ آپ ابھی تشریف رکھیں, پنڈال میں تشریف رکھیں. شکریہ. شرکائے اجلاس سے ملتمس ہے کہ آپ لوگ بالکل پرامن ہیں. شرکائے اجلاس سے گزارش ہے کہ آپ کے لیے کھانے کا اہتمام کیا گیا ہے, آپ پرسکون رہیں. کل 2 بجے اس گردوں میں جلسہ عام ہوگا, آپ سب سے
भरपूर शिरकत की अपील की जाती है।